बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी दुआ है कि मेरा नावल जो है आप लोगों को बहुत पसंद आए, सारे नावल ही इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच मेरे नावल पे आने के लिए। वफ़ा के दीप, किस्त नंबर 25 एंड 26। भाई मेरे कुछ ध्यान करो, ये लोन है, रूम नहीं है आपका, कुछ शर्म लिहाज करें। शुजा रूहान के पास आकर बोला तो इसको देखकर बोला, जानता हूँ मैं ज़्यादा लेक्चर देने की ज़रूरत नहीं है। रूहान नीचे से खड़े होते हुए बोला। मनाल का हाथ भी इसने मजबूती से पकड़ा हुआ था। रूहान ने नरमी से मनाल का हाथ थपथपा कर छोड़ दिया और मुस्तहकम चाल चलता हुआ वो फरकान सदीकी के पास आया और अपने वालिद को देखकर बोला, अब बताएं क्या करना है? कुछ नहीं, तुमने जो करना था कर लिया है, अब खामोशी से घर चलो। क्या मतलब कुछ नहीं? कोई उठे और मेरी इज्जत पर वार करे और मैं खामोशी से देखता रहूं? ये नामुमकिन है। मैं जान ले लेता अगर माँ जी दरमियान में ना आती। वो दानियाल दिल तो कर रहा था, जो हाथ इसने मेरी मनाल पर उठाया था वो तन से जुदा कर देता, और अगर ये लड़की ना होती तो फिर बताता मैं इसको। वो रमन को गुस्से से घूर कर देखते हुए बोला, बस कर दो रूहान, अब तुम्हें चाहिए था कि हाँ तुम हमसे या फुरकान भाई से बात करते। तुम्हें इस तरह भाभी और रमन की वीडियोस वगैरह नहीं बनानी चाहिए थी। ये गैर अखलाकी हरकत है। हाजरा खातून ने रूहान को समझाना चाहा। अच्छा, जो उन्होंने सब किया वो तो अखलाक से भरपूर था, जैसे ना मुझे जो सही लगा वही किया। मेरा ऐसा इरादा नहीं था इस सब के लिए। मुझे मजबूर करने वाली भी ये माँ बेटी हैं ना। ये दोनों मेरी मनाल की इज्जत पर उछालती, ना इस तरह इनका मकरू चेहरा सबके सामने लाता। मेरा इरादा तो फुरकान अंकल से बात करने का था, मगर मुझे इस सब के लिए मजबूर कर दिया गया, और मैं फिर भी माजरत चाहता हूँ फुरकान अंकल आपसे। रूहान ने फुरकान सदीकी को कहा, माफ़ तो तुम मुझे कर दो बेटा। मेरी बीवी और बेटी की वजह से तुम्हारी और तुम्हारे घर वालों की जो हद तक हुई है, मैं इस पर बहुत शर्मिंदा हूँ। हो सके तो माफ़ कर देना मुझे। वो रूहान के सामने हाथ जोड़कर बोले। रूहान ने इनके हाथ पकड़े और बोला, ये क्या बोल रहे हैं अंकल? मैं ऐसा कभी नहीं चाहता कि आप ऐसा कुछ करें। मनाल आपकी बहुत इज्जत करती है, इसलिए मेरे लिए आप बहुत काबिल एहतराम हैं। आप इस तरह मुझे शर्मिंदा ना करें। वो संभाले और ख़ुद को और मनाल को। अब जाकर आप आराम करें, कल शादी की तैयारी के लिए फ़्रेश हूँ। आप वो मुस्करा कर बोला तो फुरकान सदीकी ने इसको सर उठाकर देखा। रूहान इनकी सवाल करती नज़रों का मफहूम समझकर बोला, अंकल वो इज़्ज़त है अब मेरी। मर तो सकता हूँ, इसको छोड़ नहीं सकता। बस कल तक वो आपके पास है, मेरी अमानत। कल मैं पूरी शान और शौकत के साथ अपने साथ ले जाऊँगा, हमेशा के लिए, और वादा है हमेशा खुश रखूँगा इंशाल्लाह। वो पूरी सच्चाई से बोला था, इंशाल्लाह ज़रूर। कल मैं अपनी प्यारी बेटी को पूरे मान से रुखसत करूँगा। उन्होंने अपनी आंखों को साफ़ किया और प्यार से मनाल को देखा और अपने पास आने का इशारा किया। मनाल इनके पास आई तो फुरकान साहब ने इसके सर पर हाथ फेर कर इसको अपने सीने से लगा लिया। डीप रेड कलर के लहंगे में मलबूस थी। स्मोकी आइज़ और रेड लिपस्टिक इसके हुस्न को चार चांद लगा रहे थे। माथे की बिंदिया इस चेहरे पर चांद की मानद लग रही थी। नाक की चौड़ी नथ इसके कटावदार होंठों के पास नहायत खूबसूरत लग रही थी। माथे का झूमर साइड मिसी बालों के साथ एक अलग ही तर्ज का लुक दे रही थी। बिलाशुबा आज वो बहुत हसीन लग रही थी। इसका ये रूप होश उड़ाने के लिए काफ़ी था। आज वो किसी को ही दीवाना कर सकती थी। माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हो आप। ब्यूटिशियन ने इसके खुले दिल से तारीफ़ की, जिस पर मनाल ने शर्मा कर नीचे सर कर लिया था। बस अब आपको गजरे और चूड़ियाँ पहनानी है और दुपट्टा सेट करना है। आप इसका दुपट्टा सेट कर दें जल्दी से, मैं इसको चूड़ियाँ और गजरे पहना देती हूँ। सबा ने मनाल के गाल से गाल मिलाकर इसको बोसा देते हुए कहा, पहले बहुत देर हो गई है, ये ना हो इसका दूल्हा हाल जाने की बजाय यहाँ आ जाए। वो हंसकर बोली तो मनाल इसको आंखें दिखाने लगी। बदतमीज़ कोई रूहान भाई? कौन रूहान भाई? सबा इसको छेड़ते हुए बोली, जी नहीं, तुम वो क्यों हुए? वो तो बहुत अच्छे हैं। मनाल शीशे में देखते हुए बोली, अल्लाह लड़की कितनी बेवफा हो तुम। अभी से दोस्त को पराया कर दिया और तुमने जाओ, मैं नहीं बोल रही तुमसे, ऐसी दोस्त भी किसी को की ना हो जैसी तुम हो। तोते की तरह आंखें फेर ली हैं तुमने। सबा खफगी से बोली, अच्छा ज़्यादा ड्रामा ना करो। अब ड्रामा क्वीन तुम पहले हो, मेरी बहन हो, बाद में हो वो है। बस मनाल ने सबा को प्यार से कहा। वो क्या बात बनोगी? सबा और मनाल एक साथ हंसी। सबा ने मनाल को गले लगाया और फिर इसको चूड़ियाँ पहनाने लगी। ब्यूटिशियन इनकी दोस्ती और प्यार देख रही थी। इसके साथ रहना और मनाल खुश रहने की दुआ देकर वो मनाल का दुपट्टा सेट करने लगी थी।
ब्यूटिशियन ने मनाल के सर पर दुपट्टा उड़ा दिया था। जब मनाल के रोकने और इसकी बात सुनने के बाद सबा और ब्यूटिशियन का मुंह खुला रह गया था और मनाल मज़े से बैठी थी। वो इसकी बात पूरी करे और शीशे में अपना अक्स देखे मुस्कुराई और आहिस्ता से बोली, मेजर साहब की अनोखी दुल्हन। वो धीरे धीरे चलती हुई आ रही थी। इसको एक जानिब से सबा ने पकड़ा हुआ था और इसका ज़मीन को छूता लहंगा कदरे ऊपर किया था ताकि मनाल को चलने में आसानी हो, और ऐसी तरह से दूसरी जानिब से लाइबा इसको थामे हुए थी। वो जैसे ही हॉल में दाखिल हुई सारी लाइट्स बंद कर दी। अब एक स्पॉट लाइट थी जो इस पर पड़े रही थी। वो किसी शहजादी की तरह सज सज कर चलती कदम उठाती स्टेज की तरफ बढ़ रही थी। इधर रूहान जो इसको इस तरह आता देख रहा था मानो मनाल के हर कदम के साथ इसके दिल की धड़कन बढ़ रही थी। वो खुद भी कॉपर गोल्डन कलर की शेरवानी में किसी भी शहजादे को चारों खाने चित कर रहा था। मनाल अब बिल्कुल स्टेज के करीब आ गई थी। रूहान घूम कर स्टेज की दूसरी जानिब गया और अपना हाथ बढ़ाकर मनाल को ऊपर स्टेज पर चढ़ने में मदद की। मनाल के चेहरे पर लंबा सा घूंघट देखकर रूहान के दिल में ढेरों इत्मीनान उतर आया था। कल रात जब वो लोग मेहंदी की रस्म के बाद घर आ गए थे तब रूहान ने मनाल को फ़ोन करके कहा था कि मनाल, ऐसा नहीं हो सकता कि तुम्हें दुल्हन बना हुआ सबसे पहले मैं देखूं। देखा जाए तो ये मेरा हक है भी। अच्छा ऐसा है तो मैं सबसे पहले आपको ही अपनी पिक्स सेंड करूँगी। मनाल सोचकर बोली, पिक्स नहीं? वो तनान्नत से बोला, और कैसे? फिर 1 मिनट आप पार्लर आने का तो नहीं कि सोच रहे? वो अंदाज़ा लगाती हुई बोली, नहीं भाई, कल मेरी भी शादी है, मुझे भी तैयार होना है। ये मुमकिन नहीं है, वरना मैं ये कर लेता। जी जी, आप ये करते और आप सब आपको ये करने देते। वो जैसे इठला कर बोली, न्यू इशू में डरता नहीं हूँ किसी से। अब बताओ, क्या तुम मेरी ये ख्वाहिश पूरी कर सकोगी? येस और नो में जवाब चाहिए मुझे। और पिक्स का तो मत बोलना, वो हम साथ में बना लेंगे, डोंट वेरी। अच्छा मैं कुछ करती हूँ, वो सोच कर बोली। क्या करती हो बताओ ज़रा, मुझे भी तो पता चले मेरी ये झल्ली लड़की क्या करने का सोच रही है। वो गंभीर आवाज़ में बोला, बता नहीं सकती, ये आप कल देखना। वो मुस्कुरा कर बोली, चलो कल तक का वेट करता हूँ। फिर वो और हाँ, मेरी ज़िंदगी में आने के लिए शुक्रिया। जी शुक्रिया। और ये मेरे आप मुझे झल्ली लड़की बोलना बंद करें। वो नरोठेपन से बोली, ओके जी, जो हुक्म जाने। रूहान, अपना ख्याल रखना मेरे लिए। अल्लाह हाफिज़। जी आप भी, अल्लाह हाफिज़। वो दुल्हे मियाँ कहाँ खो गए तुम? शुजा ने रूहान के सामने चुटकी बजाई तो रूहान चौंक कर मनाल को देखने लगा और मनाल का ये रूप देखकर अपनी और इसकी रात वाली बातों में इस कदर गुम हो गया था कि इसको शुजा और डॉक्टर दानिश के आने का पता ही नहीं चला था। रूहान इसको एक बार फिर गौर से देखने लगा। मनाल अपने चेहरे पर लंबा सा घूंघट किए खड़ी थी। रूहान के चेहरे पर मौजूद मुस्कुराहट और इत्मीनान देखकर मनाल को खुद भी अनजानी सी खुशी हुई थी। चलें अब बस कर दें एक दूसरे को देखना सारी। अब आप दोनों ने एक दूसरे को देखना, चलें वहाँ चलकर बैठें। शुजा ने नरमी से मनाल का हाथ रूहान के मजबूत हाथ से निकाला जो वो अभी तक पकड़े खड़ा था, और ना इसका हाथ छोड़ने का कोई दूर दूर तक इरादा था। भाई जी, अभी आपका निकाह होना बाकी है, इसलिए आप स्टेज के इस तरफ और मेरी बहन प्लस भाभी इस तरफ बैठोगे। शुजा ने स्टेज के दरमियान फूलों और नेट से बने पर्दे की आर्ट की जानिब इशारा किया तो रूहान शुजा को घूरता हुआ दूसरी जानिब चला गया। शुजा ने मनाल का हाथ थाम कर इसको दूसरी जानिब बिठा दिया। रूहान की नज़रें बार बार दूसरी जानिब उठती थीं जिस पर डॉक्टर दानिश इसकी खूब खिंचाई कर रहा था, मगर वहाँ परवाह किसको थी। कुछ देर बाद बिलाल जाहिद और इलाही बख्श भी आगे थे। जब के एहतशाम इनके बाद अपनी बीवी के साथ आया था। इसकी बीवी रोमाना जल्दी ही मनाल और सबा के साथ फ्रैंक हो गई थी। इनकी दोस्ती से आहिस्ता आवाज़ों में बातों और हंसी की आवाज़ें सुनकर पहले तो वो एक दूसरे को देखते रहे और कुछ पल के बाद वो सब गला फाड़ कर हंसे थे और ऊंची आवाज़ में बोले कि इन लड़कियों का कुछ नहीं हो सकता। वफा के दीप किस्त नंबर 26। वो सब अपनी अपनी बातों में गुम बैठे थे जब फ़िरोज़ अहमद और फुरकान साहब निकाह खां के साथ आए। रेहान मनाल रेहान सिद्दीकी बिनते रेहान सिद्दीकी, आपका निकाह रूहान फ़िरोज़ अहमद वल्द फ़िरोज़ अहमद बवस 5 लाख सिक्का राजुल वक्त हक महर तय किया गया है, क्या आपको कबूल है? मनाल का दिल एक पल के लिए धड़कना भूल गया। आंखों में पल भर में नमी उतर आई थी, मगर जब इसके सर पर फुरकान सिद्दीकी ने हाथ रखा तो इसने नज़र उठाकर देखा और आहिस्ता आवाज़ में बोली, जी। मज़ीद 2 बार के इकरार के बाद इसने कांपते हाथों से साइन कर दिए थे और अपना
آپ اس کے نام کر دیا، اس کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی پرواہ بھی نہیں کرتا تھا۔ منال سے سائن کرانے کے بعد اب وہ لوگ روحان سے ایجاد و اقرار کے بعد سائن کرانے کے بعد اب ان دونوں کی خوشگوار زندگی اور ہمیشہ ساتھ رہنے کی دعا مانگ رہے تھے، مانگ کر اور روحان کو گلے مل کر مبارکباد دے کر فیروز احمد نکاح خاں کے ہمراہ چلے گئے۔ جب فرقان صدیقی منال کے سر پر پیار کر کے اس کو خوش رہنے کی دعا دے کر پھر روحان کے پاس آئے۔ روحان، میری منال کا بہت خیال رکھنا، بہت معصوم اور سیدھی اور بھولی ہے، کبھی کوئی غلطی ہو جائے اس سے تو معاف کر دینا۔ وہ روحان کے ہاتھ تھام کر بولے، آپ بے فکر رہیں انکل، کبھی شکایت نہیں ملے گی آپ کو، میں منال کا پورا خیال رکھوں گا، یہ اب میری ذمہ داری ہے۔ روحان ان کا ہاتھ تھپتھپا کر بولا، ٹھیک ہے بیٹھو تم، میں ذرا مہمانوں کو دیکھوں۔ وہ بول کر سٹیج نیچے اتر گئے تھے۔ روحان نے ایک نظر منال کو دیکھا اور جا کر اپنی نشست پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر کے بعد صبا اور شجاع نے مل کر درمیان سے نٹ کے پردے کی آٹ ہٹا دی اور منال کو روحان کے برابر میں بٹھا دیا۔ منال کو ساتھ بٹھایا اور سب ان کی پکس بنانے لگے۔ تبھی روحان نے منال کی جانب جھک کر آہستہ آواز میں بولا، نکاح مبارک ہو منال۔ روحان احمد، خیر مبارک، آپ کو بھی نکاح مبارک ہو۔ منال وہیں سے بولی، خیر مبارک جانے روحان، اور سیدھا ہو کر بیٹھ جا۔ میجر روحان دانش ان دونوں کی پکس بناتے ہوئے بولا، بھابھی آپ بھی پلیز یہ دوپٹہ اوپر کر لیں تاکہ پکس صحیح آ جائیں۔ دانش نے منال کو بولا، نہیں دانش بھائی، آپ اس طرح بنا لیں پکس، یہ دوپٹہ اوپر نہیں ہوگا۔ منال مضبوط لہجے میں بولی تو روحان نے منال کو مسکرا کر دیکھا اور دانش کو پکس بنانے کا اشارہ کیا۔ دانش سر ہلا کر ان کی پکس بنانے لگا۔ چلیں روحان بھائی، یہ لیں، یہ دودھ پی لیں، ہاں سب اسپیشل ہے آپ کے لیے۔ صبا نے خوبصورت سے سجے ہوئے گلاس میں دودھ روحان کو دیتے ہوئے کہا، اور نکالیں پورے 50,000۔ وہ جھوم کر بولی۔ دودھ کے گلاس کو منہ لگاتا روحان ایک دم سے صبا کو دیکھنے لگا، جبکہ شجاع اور دانش کی آنکھیں پوری کھل گئی تھیں۔ خیر ہے لڑکی، کیا یہ دودھ تم امریکہ سے لائی ہو جو اتنے پیسے مانگ رہی ہو؟ دانش نے استفادہ کیا۔ نہیں نہیں دانش بھائی، یہ وہ دودھ ہے جو فرحاد نے شیری کے لیے نہر کھودی تھی۔ نہ شجاع دور کی کوڑی لایا، جس پر سب ہنسنے لگے۔ ویری فنی، ہاں ہاں، مجھے تو بہت ہنسی آ رہی ہے۔ صبا تنک کر بولی، یہ دودھ جہاں مرضی سے آیا ہو، امریکہ یا فرحاد کی نہر، اس سے آپ دونوں کو فرق نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ میں نے یہ پیسے آپ دونوں سے نہیں مانگے، یہ پیسے میں نے اپنے ابھی بنے بہنوئی سے مانگے ہیں۔ ارے میڈم، یہی تو سمجھا رہے ہیں کہ تمہارے ابھی بنے بہنوئی بنے ہیں، ہمارے تو بچپن سے بھائی ہیں، ہم ان پر اتنا بڑا ظلم نہیں ہونے دیں گے۔ شجاع معصوم سا منہ بنا کر بولا، اور نہیں تو کیا، 50,000 میں تو اپنی بھینس آ جاتی ہے۔ دانش شجاع کو آنکھ مار کر بولا، دیکھیں روحان، ان دونوں کو چپ کرائیں، یہ آپ کی اور میری بات ہے۔ اچھا بھائی چپ کرو تم دونوں، اور تم بھائی کوئی جائز رقم کی ڈیمانڈ کرو بہن۔ روحان نے شجاع اور دانش کو چپ رہنے کا بولا تو ان دونوں نے منہ پر انگلی رکھ کر اچھے بچوں ہونے کا پورا ثبوت دیا۔ منہ سے تو خاموش تھے، پر ان کی آنکھوں میں شرارت بھرپور چمک رہی تھی۔ کیا روحان بھائی، اب آپ اتنے سے پیسے بھی نہیں دے سکتے میری پیاری دوست کی محبت میں؟ صبا موشلی بلیک میل کرتے ہوئے بولی، ایسا ہے پیاری بہن، آپ کی اس دوست کے لیے تو جان بھی دے سکتا ہوں، تو یہ 50,000 کیا چیز ہے؟ او ہو! سب روحان کی بات پر ہوٹلنگ کرنے لگے۔ منال نے شرما کر مزید سر نیچے کر لیا۔ بس بس بھائی، یہ ڈائلاگ آپ منال کے سامنے بولنا، مجھے تو آپ میری مطلوبہ رقم دے دیں اور دعائیں لیں۔ صبا ہنستے ہوئے بولی، کچھ کمی بیشی نہیں ہو سکتی کیا؟ روحان بولا، ہرگز نہیں، آپ کوئی سبزی لینے آئے ہیں جو کمی بیشی کر دوں؟ کیا بات ہے، اتنی خوبصورت سبزی والی ہو تو میں پورا سال 3 ٹائم سبزی لا کر پکا کر کھانے کو تیار ہوں، اپنی کیا پورے محلے کی فری میں سبزی لا کر دینے کو تیار ہوں۔ شجاع کی زبان میں کھجلی ہوئی تو وہ بولا، مگر بات مکمل ہونے اور صبا کے گھورنے پر وہ جھٹ سے خاموش ہو گیا۔ تمہیں تو میں بتاتی ہوں، صبر کرو ذرا، پہلے ذرا یہ معاملہ نپٹا لوں، تمہاری تو خیر نہیں، دیکھنا کیا حشر کرتی ہوں میں تمہارا۔ صبا شجاع کو دیکھ کر بولی، چلو بھائی بہت ہو گیا، بچی کو دے دو پیسے، روحان یہ حق ہے اس کا۔ حاجرہ خاتون صبا کی سائڈ لے کر بولی، امی آپ کی اولاد ہم دونوں بھائی ہیں، آپ کیا بیٹے کی شادی کی خوشی میں اپنی اولاد کو بھول گئی ہیں؟ شجاع دہائی دے کر بولا، تم اپنا منہ بند رکھو۔ صبا اس کو آنکھیں دکھا کر بولی، وہ ٹھیک ہے امی جان، پر رقم کچھ زیادہ نہیں؟ روحان نے اپنا والٹ نکالا اور حاجرہ خاتون کو دیکھا، ایسا ہے تم ہاف دے دو، یہ اچھی بچی ہے، مجھے امید ہے مان جائے گی۔ کیوں بیٹا؟ وہ صبا کو دیکھ کر بولی،
اس نے کچھ سوچتے ہوئے ہاں میں سر ہلا دیا۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا یہ بچی میری بات مان لے گی۔ حاجرہ خاتون نے پیسے صبا کو دیتے ہوئے پیار سے کہا، امی جان بس کر دیں، بچی اور یہ اور وہ بھی اچھی بچی، لگتا ہے ان لوگوں نے کوئی جادو کر دیا ہے آپ پر، اور یہ جو آپ کو بچی لگ رہی ہے نا وہ بھی اچھا۔ وہ ابھی بھی کچھ بولتا مگر صبا نے اپنی ہیل اس کے پاؤں پر مارا۔ پینسل ہیل ہونے کی وجہ سے شجاع کو حال میں تارے نظر آنے لگے۔ وہ چیخنے لگا، ہاں ہاں رام۔ صبا بول کر اس کے سامنے نوٹ لہرا کر ادا سے مسکرا کر چلی گئی، جبکہ شجاع اس کی حرکت پر دانت پیس کر رہ گیا۔ باقی سب اس کی حالت پر ہنسنے لگے۔ چلو ابھی بہت ہو گیا ہلوا گلوا، مجھے لگتا ہے اب فرزانہ بھابھی اور فرحان صاحب سے اجازت لینی چاہیے، بہت دیر ہو گئی، اب رخصتی کراتے ہیں۔ جاؤ شجاع، اپنے ابو اور انکل کو بلا کر لاؤ، اور تم جاؤ لائبہ فرزانہ بھابھی کو دیکھ کر آؤ۔ حاجرہ خاتون کے بولنے پر لائبہ تو جھٹ سے چلی گئی، مگر شجاع ٹیڑھے منہ بناتا ہوا گیا۔ گھونگھٹ کی اوٹ میں بیٹھی منال کا دل ڈوب کر ابھرا تھا، جیسے اس کے جسم کی روح کو ایک دم سے نکالا گیا ہو۔ بہت مشکل ہوتا ہے اپنا گھر، اپنا کمرہ چھوڑنا۔ کچھ دیر میں سب کے آنے کے بعد منال کو بڑے سے فرقان صاحب ملے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھا کر خوش رہنے کی دعا دی، اور ان کے گلے سے لگ کر بے تحاشا رو دی تھی۔ آج اس کو اپنے بابا بہت یاد آ رہے تھے۔ منال تم اتنا مت رو میری بیٹی، بھلے تم اس گھر سے رخصت ہو کر جا رہی ہو پر یہ گھر ہمیشہ تمہارا ہے، جب مرضی آنا، اس گھر کے دروازے ہمیشہ تمہارے لیے کھلے ہیں، اور میں ہمیشہ اپنی بیٹی کا منتظر رہوں گا۔ میری پیاری بیٹی سدا خوش اور آباد رہو۔ فرقان صاحب صدیقی منال کے سر پر بوسہ دے کر بولے۔ اب وہ اپنی ماں کو مل کر ان کے گلے لگ کر رو رہی تھی کہ حاجرہ خاتون نے آ کر منال کو پیار سے فرزانہ بی بی سے الگ کیا۔ آپ فکر نہیں کریں فرزانہ بھابھی، اب منال میری بیٹی ہے، میں اس کا پورا خیال کروں گی۔ جی بھابھی، مجھے پورا یقین ہے آپ پر، فرزانہ بھابھی اپنی آنکھیں صاف کر کے بولیں، اور حاجرہ خاتون کے گلے ملیں۔ شجاع نے اپنے بھائی ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے قرآن پاک کے سائے میں منال پر کیا۔ صبا اس کو پیار سے ملی اور اس کو پکڑ کر باہر جانے میں مدد کرنے لگی۔ روحان نے روتی ہوئی فرزانہ بی بی کے سامنے سر جھکایا، جس پر فرزانہ بی بی ہاتھ پھیر کر اس کو دعا سے نوازا تھا۔ اب وہ فرقان صدیقی کو مل کر منال کی دائیں طرف آ کر اس کا ہاتھ تھام کر چلنے لگا۔ اس طرح دعاؤں کے حصار میں منال اپنے گھر کی جانب رخصت ہو گئی۔ پورا راستہ روحان نے منال کا ہاتھ تھام کر رکھا تاکہ منال کو احساس رہے وہ اس کے ساتھ ہے ہر قدم پر، جبکہ گھونگھٹ کی اوٹ میں منال اپنی خوش قسمتی پر اپنے رب کی ڈھیروں شکر گزار تھی کہ اس کو اتنا چاہنے والا، خیال کرنے والا اور عزت کرنے والا شریک حیات نصیب ہوا تھا۔ آج منال بہت خوش اور مطمئن تھی۔ جاری ہے۔